सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। लेकिन एक बात आपसे अर्ज करो कि आजकल हम लोग गरीब नवाज के आस्थाने पे चौखट पे जाते हैं और चौखट पे जाने के बाद लोगों को देखकर हम भी वैसे करते हैं। आप में के बहुत सारे लोग भी इधर उधर से आए होंगे, पता चला होगा कि यहाँ जलसा है तो आप हाजिरी के लिए आए तो आ गए। लोग गरीब नवाज की चौखट पे आकर भी फिल्म देखते हैं। अब तो सिनेमा में जाने की जरूरत नहीं है, लोगों को नहीं जाते हैं, लेकिन मोबाइल के अंदर वो देखते, कमरे में देखते रहते हैं। लोग हज के सफर में देखते हैं, अजमेर शरीफ आए तो वो तो देखते ही देखते हैं, लेकिन लोगों को मैंने हज में भी देखा है, बल्कि एहराम बांध कर भी वो फ्लाइट के अंदर पिक्चर देखते हैं। ये सूरत हाल है। कौमें यूं ही तबाह नहीं होती। अपने घरों पर तो गुनाह करते हैं, वलियों के घर में जाके भी गुनाह करते। वलियों के घर में जाके कोई गुनाह करे उसका अंजाम क्या हो। तो लोगों को यह कहता हूं कि वली की एक निगाह जलील को इज्जत दे सकती है और वली की एक कहर की निगाह इज्जतदारों को जलील भी कर सकती है। बेशुमार लोग हैं, वलियों की कहर की निगाह ने तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। याद रखना, वली किसी का नुकसान नहीं करते, नुकसान के लिए नहीं होते, लेकिन वो गैरत वाले लोग हैं। अल्लाह की सिफते गैरत से अल्लाह जितना चाहता है उनको हिस्सा अता फरमाता है। अल्लाह अपनी सिफते कहारी व जब्बारी से जितना चाहता है उनको हिस्सा अता फरमाता है। अगर तुमने उनके यहां जाके गुनाह किया, बल्कि माज़ अल्लाह लोग तो फिर मर्दों के साथ बदकारियां भी करते हैं, अल्लाह वालों की चौखट पे जाके कमरों में जिना के अड्डों पे भी जाते हैं, शराब भी पीते हैं, नशा भी करते हैं, बदनजरी भी करते हैं। लोगों को पता होना चाहिए कि अल्लाह का वली इन चीजों को पसंद नहीं करता। वली की चौखट तौबा की जगह है, गुनाह की जगह नहीं। वली की चौखट अल्लाह का कुर्ब पाने की जगह है, गुनाह की जगह नहीं, आवारगी की जगह नहीं, अय्याशी की जगह नहीं। और याद रखना, गुनाह करके वली के यहाँ जाओगे, वली कभी पसंद नहीं करेंगे, कभी नहीं चाहेंगे आपको। अगर चाहते हो कि वली प्यार की नजर से देखे, चाहते हो वली प्यार की नजर से देखे, तो वली की चौखट पे पाप नहीं करना, वली की चौखट पे नेकी करना। दुरूद शरीफ पढ़ो, कुरान मुकद्दस की आयतें पढ़ो, नाते मुस्तफा पढ़ो, एक दूसरे के साथ उसने सलूक करो। और गरीब नवाज तो ऐसे वली का नाम है, जब तक जमीन पर हयात थे तब भी लोगों को नवाजते थे, अब जमीन के अंदर है तो भी नवाजते हैं। हर वली को रसूलुल्लाह की कोई ना कोई सिफत का हिस्सा दिया गया, गरीब नवाज को नबी की सखावत का हिस्सा दिया गया। इनकी सखावत देखकर नबी की सखावत याद आती है, बल्कि कहने वालों ने उसी लहजे में कहा, नबी के लिए क्या कहा, वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। और उनकी सखावत को देख के कहा, खाजे हिंद वो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला। जो मांगने आया सबको मिला। देखो, भीख सबको मिलती है, लेकिन प्यार की नजर सबको नहीं मिलती। तवज्जो आपकी, भीख सबको मिलती है, उनकी शान है, उनके खानदान की अरे उनका खानदान तो ऐसा है कि बाप का कातिल आ जाए तो उसको भी भीख देते हैं। वो भीख सबको देते हैं, क्या मोमिन, क्या काफिर, क्या प्यारा, क्या दुश्मन, सबको देते हैं। अगर आपको ठंडी ज्यादा नहीं सता रही तो एक दलील के तौर पे एक बात बताऊं, कैसे कैसों को भीख देते हैं। तारीख में आता है कि एक मर्तबा वाक़े करबला के वाक़े के बाद शिमर लईन, शिमर को जानते हो ना, ये शिमर जिसको रसूलुल्लाह ने चितकबरा कुत्ता कहा, करबला के मामलात में हर चीज में शिद्दत पैदा करने वाला शिमर, बड़े इसने गंदगी के मामलात किए। जब करबला का वाकया हो गया, आपको करबला पता है कि
شہزادوں کو شہید کر دیا، علی اکبر جیسا جوان، امام قاسم جیسا جوان، علی اصغر جیسا معصوم 6 مہینے کا لاڈلا شہزادہ، حتیٰ کہ امام حسین بھی شہید ہو گئے، بیویوں کو مارا، ان کے دوپٹے چھینے، ان کے کان کی بالیاں چھینی، خیمے لوٹ لیے، جلا دیا، سب کیا، اتنا سب ظلم ہوا۔ لیکن اس سب ظلم کے بعد شمر مدینہ منورہ آیا، اس ظلم کے بعد شمر مدینہ منورہ آیا تو سارے مدینے والوں نے اس کو دیکھ کر اپنے دروازے بند کر لیے، سب مدینہ منورہ والوں نے اس کو دیکھ کر اپنے دروازے بند کر لیے۔ امام زین العابدین کا دروازہ ہر وقت بند رہتا تھا، آپ کربلا کے بعد کسی سے ملتے جلتے نہیں تھے، کسی سے جلدی سے بات چیت نہیں کرتے تھے، کیونکہ آپ روتے ہی رہتے تھے، آپ کو بڑا دکھ تھا، ہمیشہ غم کا ایک ماحول تھا، اور لوگ کہتے تھے کہ آپ اتنا روتے کیوں ہیں؟ آپ کے صاحبزادے امام محمد باقر نے کہا تھا، بابا آپ اتنا روتے کیوں ہیں؟ فرمایا بیٹے جو کربلا میں نے دیکھا ہے، اگر تو دیکھ لیتا تو تیرا بھی وہی حال ہوتا جو میرا حال ہے۔ بلکہ امام زین العابدین کہتے تھے یعقوب علیہ السلام تو 50 سال تک روتے رہے، آنکھیں سفید ہو گئی، کیونکہ یعقوب نے ایک یوسف کھویا تھا، یعقوب ایک یوسف کھوئے تو پوری زندگی روتے رہے، میں نے ایک یوسف نہیں، میں نے تو پورا خاندان کھویا ہے، اپنی نگاہوں کے سامنے میں نے خاندان کٹتے دیکھا ہے۔ امام باقر سے امام زین العابدین نے کہا بیٹا میں نے اپنے باپ کی لاشوں پہ گھوڑے دوڑتے دیکھے، اپنے بھائیوں کے لاشوں پہ گھوڑے دوڑتے دیکھے، اپنے گھر کی خواتین کے خیمے جلتے دیکھے، ان کے دوپٹے چھینے ہوئے دیکھے، میرے گلے میں توق ڈالا گیا۔ اس طریقے سے وہ داستان بیان کرتے جاتے اور روتے جاتے۔ امام زین العابدین جلدی کسی سے ملتے نہیں تھے، ہر وقت دروازہ بند رہتا تھا۔ اللہ اکبر، مدینے والوں نے شمر کو دیکھ کر اپنا دروازہ بند کر لیا کہ قاتل حسین آیا ہے، قاتل شہزادگان رسول آیا ہے، اس کو دیکھ کے دروازے بند کر لیے جائیں۔ امام زین العابدین کو اطلاع ہوئی تو آپ نے اپنا دروازہ کھول دیا، اور دروازہ کھول کر کے اس کو کھانا بھی کھلایا، اس کو پانی بھی پلایا۔ تو وہ چت قبر کتے شمر نے کہا زین العابدین لوگوں نے مجھے پہچانا، آپ نے نہیں پہچانا میں کون ہوں؟ امام زین العابدین نے فرمایا پہچانا اسی لیے تو کھلایا بھی اور پلایا بھی، کہا کہ لوگوں نے پہچانا تو دروازے بند کر لیے، آپ نے پہچان کے کھلایا پلایا بھی۔ فرمایا میں تجھے اچھی طرح جانتا ہوں، تو شمر ہے نا، شمر وہی ہے نا، تیری لگائی بجائی سے پانی بند کیا گیا تھا، دوپٹے چھینے گئے تھے، شہداء کی لاشوں کی بے حرمتی کی گئی تھی، مگر سن یہ ہمارے خاندان کی ریت ہے کہ بڑے سے بڑا دشمن بھی اگر چوکھٹ پہ آ جاتا ہے تو ہم دشمنی نہیں دیکھتے، خاندان کی روایت کی وجہ سے اس کو بھیک عطا کر دیا کرتے۔ جو تم نے کیا وہ تمہارا کام تھا، جو ہم نے کیا یہ ہمارے خاندان کی روایت۔ تو خاندان تو ایسا سخی ہے کہ باپ کا قاتل بھی آ جائے تو بھی عطا کرتے، اگر بھیک مل جائے تو کچھ اچھلا مت کرو، بھیک مل جائے تو اچھلا مت، غریب نواز نے نواز دیا، نوازتے تو وہ سب کو ہیں، اصل چیز نوازنے کی نہیں ہے، اصل چیز تو ان کے پیار کی نگاہ کی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اصل چیز ان کے پیار کی نگاہ کی ہے، ان کے نوازنے کا کوئی معاملہ ہی نہیں، وہ تو ہے ہی نوازنے کے لیے، کافروں کو بھی نوازتے۔